अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सायरा मसूद और आप देख रहे हैं सलीम बुखारी शो। आगाज़ करते हैं आज की सबसे इंपॉर्टेंट खबर से। एक ईरानी वेबसाइट ने यह दावा किया है कि मुमकिन अमरीकी हमले के पेश नज़र आयतुल्लाह ख़ामेनी को ज़ेर ज़मीन महफूज पनाहगाह में मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि 2-3 दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा था कि बहुत बड़ी तादाद में अमरीकी फोर्सेज जो है वो मशरिक़ वस्ता की जानिब रवां दवां हैं और बहुत जल्द एक बड़ा आर्मेडा गल्फ में मौजूद होगा। इसी के जवाब में ईरान भी ये कह रहा है कि अब उनकी उंगलियां भी ट्रिगर पर हैं, सिर्फ आयतुल्लाह ख़ामेनी के एक इशारे की और एक हुक्म की देर है। तो वो जंग जिसका गुज़िश्ता हफ्ते यूं लग रहा था कि खतरा अब टल चुका है, अब जिस तरह के बयानात सामने आ रहे हैं और जिस किस्म का मिलिट्री बिल्डअप हम देख रहे हैं, यूं लग रहा है कि जंग के साए एक दफा फिर मंडलाने लगे हैं। तो क्या आइंदा दिनों में कितनी पॉसिबिलिटी है कि हम एक और जंग विटनेस कर रहे होंगे, इस पर सलीम बुखारी साहब का तज्जिया लेंगे। इसके साथ ही डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दूसरे ममालिक को टैरिफ के थ्रू डिक्टेट करने का और उनको धमकियां देने का सिलसिला जो है वो ताहाल जारी है। अब कनाडा को धमकी दे दी है कि अगर चाइना के साथ फ्री ट्रेड डील की तो उन पे 100% टैरिफ लगा दिया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप का ये दूसरों को ब्लैकमेल करने का, उनकी फॉरेन पॉलिसी को डिक्टेट करने का ये सिलसिला कहां जाकर रुकेगा, इस पर बात करेंगे। इन द सेकंड सेगमेंट वी विल डिस्कस T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान शामिल होने जा रहा है या नहीं। ताहाल हतमी तौर पर इसका फैसला नहीं किया जा चुका। आज मोहसिन नकवी साहब की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात भी थी, लेकिन कोई फाइनल डिसीजन नहीं लिया गया और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगले फ्राइडे या मंडे को इस पर कोई हतमी फैसला ले लिया जाएगा। जबकि कुछ ज़राए से ये खबर भी आ रही है कि पाकिस्तान ने ऑल्दो शमूलियत का फैसला कर लिया है, बट ताहाल इसको अनाउंस नहीं किया। तो हकाइक क्या है और पाकिस्तान की पॉलिसी होनी क्या चाहिए, इस पर बुखारी साहब के साथ डिस्कशन करेंगे। एंड लास्टली वादी तीरा में क्या कुछ हो रहा है, उस पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब का क्या मौक़िफ़ है, अपोजिट साइड उसको किस तरह से देखती है, कौन सही है कौन गलत है, इन तमाम मामलात पर डिटेल तबसरे और तज्ज़िये के लिए बुखारी साहब की जानिब। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम सायरा, आप ठीक हो? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ बुखारी साहब। जी बुखारी साहब, अगेन ये खबर आ रही है कि आयतुल्लाह ख़ामेनी को जो है वो बंकर्स के अंदर मूव कर दिया गया है और वो कॉम्प्लेक्सेस के अंदर और कोई महफूज पनाहगाहों में मुंतकिल हो चुके हैं, क्योंकि खतरा है कि अमेरिका बहुत जल्द हमला करने वाला है। तो क्या आपको लगता है कि ये पहली बात तो है कि थोड़ी सी वजाहत इसकी ज़रूरी है। वो ये वेबसाइट जो है ये ईरानियन नहीं है जी, ये ईरान इंटरनेशनल वेबसाइट है और मगरब ने बनाई हुई है और अमेरिका की स्पॉन्सर्ड है। अच्छा, इसीलिए इन्होंने पिछली दफ़ा अगर आपको याद हो तो इन्होंने ही कहा था कि वो फलां रास्ते से बाकायदा रोड मैप दिया था कि कैसे मॉस्को फरार हो जाएंगे। तो एक तो ये कि इसका एतबार करना या इसके ऊपर ट्रस्ट करना जो है वैसे ही बेमानी है, क्योंकि ये प्रोपेगेंडा वेबसाइट है। एनीवे, हैविंग सेड दिस, वो लोग जो ईरानियन रेवोल्यूशन को जानते हैं, वो लोग जिन्होंने ईरानियन रेवोल्यूशन के बानियान के साथ इंटरेक्ट किया हुआ है, उनको बहुत अच्छी तरह से मालूम है कि वो फरार होने वाले नहीं हैं। जो इनकलाब लाते हैं वो अपनी सरजमीन छोड़कर नहीं जाते कभी। वो बुज़दिल लीडरों की तरह से पनाहगाहें नहीं ढूंढते हैं, मैदान जंग में खड़े होके सामने से बुलेट खाते हैं। तो एक तो ये कि ईरानियन रेवोल्यूशन को जानने वाले लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि फरार अगर होना होता तो आप ये देखिए कि किन कड़े हालात में जब बाकायदा जंग जारी थी उस वक्त भी ख़ामेनी ने पब्लिक रैलीज एड्रेस की हैं, चाहे वो तेहरान कैंपस में थी चाहे वो अदरवाइज थी। 3 रैलीज उस 12 रोज़ा जंग में पब्लिक के अंदर उन्होंने अनाउंस की थी। तो एक तो ये कि ये इस किस्म का प्रोपेगेंडा जो है ये जितना मर्जी कर ले अमेरिका, वो लीडरशिप फरार होने वाली लीडरशिप में से नहीं है। एक बात तो ये। दूसरी बात यह है कि एक और चीज़ जिसको वाज़ेह करना बहुत ज़रूरी है वो ये है कि इसराइल और ईरान की जो 12 रोज़ा जंग हुई थी जिसमें अमेरिका बराबर मुलव्वस था, क्योंकि उसने भी अपने जहाज़ F-35 जो है वो ला के ईरान की जो न्यूक्लियर साइट्स थी उनको निशाना बनाने की कोशिश की थी। कामयाब हुआ कि नहीं हुआ इसके ऊपर बहुत बड़े सवालिया निशान हैं। लेकिन एक बात तय कर दी उस 12 रोज़ा जंग ने कि इफ़ देयर इज़ अनदर वॉर विद इसराइल, तो अहमदीनेजाद जो प्रेसिडेंट थे ईरान के, उनका ये दावा कि 3.5 से 7 मिनट में इसराइल वुड बी रिमूव्ड फ्रॉम द सरफेस ऑफ द अर्थ, ये कोट एंड कोट स्टेटमेंट है उनका। अब ईरान इज नॉट दैट ईरान। रशिया के साथ चाइना के साथ उसके डिफेंस पैक्ट हुए हैं, ताज़ा हुए हैं, बेपनाह वेपनरी वहाँ से आई है, बेपनाह सिस्टम्स आए हैं, डिफेंस के सिस्टम्स आए हैं, और ख़ुद ईरान का जो मिसाइल सिस्टम है वो इतना एडवांस्ड और इतना लिथल है कि उसका मुकाबला करना जो है वो आयरन डोम वोम जितने बुखार थे वो सारे इसराइल के उन्होंने उतार दिए थे। जी
تو بخاری صاحب لاسٹ ٹائم بھی جب جنگ ہوئی تو ہم نے یہی دیکھا کہ اسرائیل کا وہ جو آئرن ڈوم کا کانسیپٹ تھا وہ نہیں انٹرسیپٹ کر پایا ایرانی تمام میزائلز کو, اور ایرانی وزارت دفاع تو اب یہ کہہ رہی ہے کہ لاسٹ ٹائم سے زیادہ طاقت, زیادہ بہترین اکوپمنٹ اب ایران کے پاس موجود ہے. یہی وجہ ہے بخاری صاحب کہ اسرائیل اور امریکہ ٹائم بائی کر رہے ہیں اسیس کرنے کے لیے؟ آپ بالکل پہنچ گئے اس جگہ پہ, لیکن میں اپنے ناظرین کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں. دیکھیے اسرائیل کے حوالے سے مغربی میڈیا نے یہ بات نشر کی تھی کہ نیتن یاہو نے ٹرمپ کو روکا ہے کہ ابھی آپ حملہ نہ کریں. کیا محبت آ گئی نیتن یاہو کے دل میں ایران کے لیے, آپ ذرا سوچئے. نہیں, اصل بات یہ تھی کہ اس کو پتا تھا کہ اگر پنگا کر لیا ٹرمپ نے تو قیمت میں نے چکانی ہے, اس کی قیمت اس کی اسرائیل نے دینی ہے. اس لیے اس نے کہا اللہ کے واسطے جنگ شروع نہ کرنا بھائی ابھی, کیونکہ انہیں اب پتا ہے کہ اس دفعہ ایران نے کیا کرنا ہے. لیکن بخاری صاحب یہ سارا سٹارٹ بھی تو نیتن یاہو نے کیا تھا نا, جب وہ 29 دسمبر کو ملنے گئے تھے ٹرمپ کو تو انہوں نے کریکٹ, لیکن یہ سیکنڈ وار کے بارے میں نیتن یاہو کے منہ سے ایک بیان ابھی تک آپ نے نہیں سنا ہوگا. یہ ٹرمپ ہیں جو پھدک رہے ہیں نا ادھر ادھر, نیتن یاہو نے کچھ نہیں کہا, اس نے تو منع کیا صرف اس کو کہ وار نہ شروع کرنا. وجہ دیکھیے بات یہ ہے کہ روس اور چائنا کے ساتھ جس قسم کے دفاعی معاہدات ہوئے ہیں, جس طریقے سے ایران کو اکوپ کیا گیا ہے, جس طرح سے ایران کو گارنٹیز دی گئی ہیں چائنا اور رشیا کی طرف سے کہ if you are attacked we'll be there to protect you. یہ امپلائیڈ انڈرسٹینڈنگ کہہ لیجئے, لیکن یہ ان سو مینی ورڈز دنیا کو بتا دیا گیا ہے. اور میں آپ کو کہوں کہ جو ویپنری ہے, جو ڈیفینس سسٹمز ہیں, جو ٹیکنالوجیکل وارفیئر جس کو آپ کہتے ہیں, اس کے لیے جو اکوپمنٹ ہے, ایران از ناؤ ویل equipped with that. ٹھیک ہے جی. اچھا, دوسری بات یہ ہے جو میرے خیال سے بہت ضروری ہے, آئرن ڈوم کا تصور کیسے ختم ہوا تھا؟ وہ اس لیے کہ ایران آپریٹڈ اسٹریٹجیکلی. انہوں نے لائٹر میزائلز جو ہیں نا, بہت چھوٹی قیمت کے, کئی $1,000 کے جو تھے, وہ چلا کے ایگزاسٹ کرا دیا اس کو. یاد ہے, یہ تو دنیا کے وار ایکسپرٹس نے مانا. ابھی اس کو ریپلیس نہیں ہوا ہے, وہ ابھی اس کے پاس آلٹرنیٹ نہیں آئے ہیں کہ وہ جو کچھ خرچ ہو گیا, سٹاک پائل ان کا جو ہے وہ ختم ہو گیا. لہذا آئرن ڈوم تو اب ہے نہیں وہاں. اور اگر آئرن ڈوم کے ہوتے ہوئے اتنی تباہی ہوئی تھی تو ذرا آپ تصور کیجئے کہ اسرائیل کے ساتھ ہوگا کیا اگر جنگ ہوئی تو. بخاری صاحب ڈونلڈ ٹرمپ جو اتنی زیادہ باتیں کر رہے ہیں, دھمکیاں لگا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں امریکی فورسز جو ہیں وہ مشرق وسطیٰ پہنچ چکی ہیں, بہت بڑا آرمیڈا گلف میں ہوگا چند دنوں کے اندر, تو بخاری صاحب اس کا پھر مقصد کیا ہے؟ کیا بلف کر رہے ہیں؟ ایبسولوٹلی آپ نے صحیح لفظ استعمال کیا ہے, سفارتکاری میں یہی لفظ ہوتا ہے. یہ بلف بھی ہے اور تھریٹ بھی ہے. ایک اسٹریٹجی ہے سپر پاورز کی, ہمیشہ سے رہی ہے کہ آپ پہلے ڈرائیں پھر دھمکائیں, تو پھر آپ کے پاس 2 آپشن رہ جاتے ہیں, یا آپ جنگ میں کود پڑیں یا آپ واپس ہو جائیں. بے پناہ مثالیں میں آپ کو دے سکتا ہوں جہاں پر ورلڈ پاورز تھریٹ کرنے کے باوجود واپس ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایز آئی سیڈ, ایران از ناٹ این ایزی پرے. یہ آسان شکار نہیں ہے. یہ بات ثابت ہو چکی ہے, دنیا کے وار ایکسپرٹس مان چکے ہیں یہ. تو اس دفعہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بلڈ اپ کر رہا ہے ٹرمپ, یہ ڈرانے دھمکانے کے لیے زیادہ ہے. یہ اس کو بھی پتا ہے کہ اس کے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے, اور جتنے اس نے فیصلے انٹرنیشنل ارینا میں کیے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے. بالکل بخاری صاحب, جس طرح کے بیانات ہم دیکھ رہے ہیں ایرانی وزارت دفاع اور پھر ڈیفرنٹ جرنلز کے جس طرح سے بیانات آ رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خوف زدہ ہے ایران سے مغرب اور ویسٹ اور ڈونلڈ ٹرمپ, اسی لیے وہ تاحال حملہ نہیں کر سکیں. دیکھیے آپ نے بالکل درست کہا کہ یہ جو ایران کے لیڈر کی طرف سے بیان آیا ہے کہ ہماری انگلیاں ٹریگرز پر ہیں, یہ پوزیشن آف ویکنس نہیں ہے, اٹس اے پوزیشن آف اسٹرینتھ. ہاں جی, تو ڈونلڈ ٹرمپ آپ کو نہیں لگتا کہ اس کو اپنی سیلف ریسپیکٹ پر اور ایگو پر لے جائیں گے کہ ان کو اس طرح سے چیلنج کیا جا رہا ہے, پھر انہوں نے اتنا ہسٹیریا بنایا ہوا ہے وار کا؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے, لیکن مشکل ان کے لیے یہ ہے کہ ان کے فیصلوں, ان کے ڈیسیجنز پر ان کے ملک کے اندر اور انٹرنیشنلی بہت کرٹیسزم ہو رہا ہے. آپ یہ دیکھیے ان کا جو ایڈونچر تھا وینزویلا کا, اور اس کے بعد جو آئس لینڈ کے بارے میں ان کا پلان تھا, کہاں گیا وہ ڈرانے دھمکانے والی بات تھی نا, وہ تو چڑھ دوڑے تھے, وہ تو آلموسٹ آئس لینڈ لینے جا رہے تھے. تو پھر کیا ہوا, پھر وہاں پر اپنی عزت بچانے کے لیے, فیس سیونگ کے لیے ایک سو کالڈ سمجھوتا کیا which means nothing, absolutely which means nothing. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ٹرمپ از ناؤ, جس کو کہتے ہیں نا از انسرکلڈ, اس کے گرد گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے. یورپ جو ہمیشہ سے چھوٹی بہن رہا ہے امریکہ کی,
आप देखें किस तरह की हर आंखें front दिखाई पर जा war रही जो है हैं, वो ठीक है? खोल के बैठे हुए तो हैं इसलिए डोनाल्ड ये कहना कि ट्रंप इज इन ए कंफर्टेबल पोजीशन, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई भी एडवेंचर करने जा रहा है। जी बुखारी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। प्रोग्राम में वापस आएंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द शो। बुखारी साहब, जिस तरह से आपने कहा कि ग्रीनलैंड का इतनी हाइप क्रिएट की और फिर उस पर कोई समझौता करके फेस सेविंग कर ली, तो यहाँ पर तो डोनाल्ड ट्रंप फेस सेविंग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो बार बार इस तरह के बयान दे रहे हैं कि अभी कुछ हुआ, हम फोर्सेस जो है मूव कर रहे हैं, अब ईरान को नहीं छोड़ेंगे। ये बार बार इस तरह के बयान सामने आ रहे हैं। देखिए, इसकी दो वजूहत है। मैंने क्यों कहा ये, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पहले जिस तरीके से मुस्लिम ममालिक, ख़ास तौर से जो खित्ते के ममालिक थे, मिडिल ईस्ट के ममालिक, जिस तरह अमेरिका का आउटराइटली साथ देते थे, वो अब साथ देने के लिए तैयार नहीं है। एक दूसरी बात यह है कि ईरान ने वाशगाफ अल्फाज में कह दिया है, वी विल नॉट कंसिडर कि कौन सा मुल्क है, कौन सी क़यादत है, जहां जहां इसके अड्डे हैं, दे आर ऑन आवर टारगेट। बिल्कुल ऑल आउट वॉर होगी। अब आप तसव्वुर कीजिए कि अगर 19 अड्डे हैं उनके जो बहुत बड़े हैं इस खित्ते में, अगर वो टारगेट पे होंगे तो भाई ट्रंप जाएंगे कहाँ? तो कहने का मतलब ये है, इट्स नॉट इजी। मैंने जिस तरह कहा कि ईरान इज नॉट एन इजी प्रे, अब ये इस खित्ते के मुफादात के लिए भी तबाहकुन होगा कोई भी मिलिट्री एडवेंचर, और अमेरिका के लिए भी बहुत बड़ी हजीमत का बायस बनेगा। बिल्कुल बुखारी साहब, अभी चीन भी ये कह रहा है कि वो इस्लामी ममालिक के जायज हकूक और मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। तो क्या ईरान के हवाले से बात हो रही है? एब्सोल्युटली, ओआईसी का नाम भी लिया उन्होंने और इस्लामी ममालिक का नाम भी लिया उन्होंने। मैंने कहा ना कि जब वो जिसको कहते हैं ना अत खुदा दा वैर, जब आप एक सिमत में किसी एक के हक में इतना आगे चले जाते हैं, तो बाकी दुनिया का भी तो अल्लाह कोई है ना, बाकी दुनिया के भी तो ऑप्शंस हैं ना अपने पास। बुखारी साहब, चाइना प्रैक्टिकली कर क्या सकता है? क्योंकि हम देखते हैं किसी भी कन्फ्लिक्ट के अंदर वो बूट्स ऑन ग्राउंड या मिलिटरीली इन्वॉल्व नहीं होता। पहली बात तो यह है कि ये उनकी पॉलिसी है कि चाइनीज सोल्जर विल नेवर फाइट फॉर एनी अदर लैंड बट फॉर देयर फादरलैंड। वो मदरलैंड नहीं कहते, उसको फादरलैंड कहते हैं। एक तो ये है, बट व्हाट विल यू डू ऑफ द टेक्नोलॉजी एंड द वेपन्स दैट चाइना हैज? क्या आपने उस परेड में वो मिसाइल नहीं देखा जो 60 मिसाइल लेके जाएगा? उसका नाम भी 61 है। जो न्यूक्लियर हेड्स जिसके ऊपर लगे होंगे, तसव्वुर कीजिए 20 मिनट में वो दुनिया के किसी कोने में पहुंच सकता है बगैर किसी इंटरसेप्शन के। ये परेड का हवाला हमें थोड़ी दिया जा रहा है। उस परेड में चाइना ने बताया कि ओके मिस्टर ट्रंप, गुड नोइंग यू, हियर वी आर। तो वो हेयर वी आर ने नींदें खराब की हुई हैं उनकी। बिल्कुल। और रशिया के बारे में भी कहा जा रहा है कि वो ईरान के साथ ताउन करेगा, बिकॉज रशिया के तो बॉर्डर पर आ जाएगा अमेरिका अगर ईरान में इस तरह की कोई हरकत होती है। बुखारी साहब, एक और खबर है कि भारत को खदशा है कि अगर वो ट्रंप के बोर्ड ऑफ पीस में शामिल हो जाते हैं तो वहां पर मसला कश्मीर उठाया जा सकता है। इसीलिए उन्होंने अभी तक ताहाल इस हवाले से कोई फैसला नहीं किया और गौर खौज हो रहा है इस मामले के ऊपर। बिल्कुल ठीक आपने कहा है। आप मेरे ख्याल अच्छा होमवर्क करके आई हैं आज। देखिए, बोर्ड ऑफ पीस के बारे में हमने अपने प्रोग्राम में ही कुछ दिनों पहले ये कहा था कि मुझे लगता है कि ट्रंप के बैक ऑफ द माइंड एक पैरेलल यूनाइटेड नेशंस जो है उसका खाका है। और ये फर्क ये होगा कि यूनाइटेड नेशन जो इस वक्त मौजूद है उसमें कोई एक मुल्क जो है वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता। अमेरिका कोई भी रेजोल्यूशन पास होने से रोक सकता है, लेकिन कोई भी रेजोल्यूशन पास भी नहीं करवा सकता, बिकॉज चाइना एंड रशिया आर सिटिंग देयर। बिल्कुल। तो वहां तो उसके हाथ बंधे हुए हैं। लिहाजा उसने ये बोर्ड ऑफ पीस के नाम के ऊपर एक अदारा खड़ा करने की कोशिश की है, जिसमें उन्होंने हिंदुस्तान को इन्वाइट भी किया कि आप आके इसका मेंबर बने, लेकिन अभी तक उन्होंने इसका ऑफर का जवाब नहीं दिया। फैसला नहीं हुआ इस पर। 2 साबका एम्बेसडर्स हैं, एक अकबरुद्दीन साहब हैं और दूसरा रंजीत राय साहब हैं। उन्होंने भारतीय हुकूमत को कहा इसका रुकन ना बनना। अब आप इसके पीछे माइंडसेट क्या है वो सोच लें, क्योंकि उनका ख्याल ये है कि अगर इस फोरम के ऊपर कभी मसला कश्मीर आया तो इंडिया विल हैव नो चॉइस, क्योंकि ट्रंप की तो ऑलरेडी पोजीशन है। जिस तरह से ताल्लुकात भी पाकिस्तान के और अमेरिका के कश्मीर के ऊपर सालिसी की पेशकश उसने 4 दफा की है, 1 दफा नहीं। तो कहने का मतलब ये है कि इसलिए ये जो बोर्ड ऑफ पीस है, हाँ जी, इसके बारे में इंडिया की रिजर्वेशंस होंगी, जरूर होंगी, मेरी भी रिजर्वेशन है। हाँ जी। तो बुखारी साहब, अल्टीमेटली इंडिया जाएगा या नहीं? क्योंकि अभी डेविस इजलास से भी तो नरेंद्र मोदी ने बाइकआउट किया, वो नहीं गए, तो यहाँ पर जाएंगे या नहीं, क्या लगता है आपको? कौन? नरेंद्र मोदी नहीं जाएंगे? देखिए, नरेंद्र मोदी ने 7 इन्विटेशंस डिनाई की हैं जहां प्रेसिडेंट ट्रंप ने मौजूद होना था। अभी उसकी रिसेंट एग्जाम्पल आपने देखी है, जब कनाडा में गए थे, डेवस में गए थे। तो कहने का मतलब ये है कि ही डजंट वांट टू फेस हिम बिकॉज ही विल आस्क पॉइंटेड क्वेश्चन एंड मोदी विल हैव नो आंसर्स। एक तो ये हो गया। दूसरी बात ये है कि ट्रंप इज नॉट मेकिंग एनी सीक्रेट अबाउट इट।
اس نے ڈیووس میں بھی کہا ہے اور اس سے پہلے بھی کہا ہے کہ یہ صرف امریکہ کے لیے نہیں ہے، نہ یہ صرف غزہ کے لیے ہے، یہ پوری دنیا کے، اس نے کہا یہ پوری دنیا کے لیے ہے. What does that mean? کہ باقی کنفلکٹس بھی اس کے تھرو ریزالو کروائیں گے ڈونلڈ ٹرمپ. There you are. That is why I say there is a conspiracy at the back of his mind to create a parallel United Nations. تو یہ اب ہمارے ملک کی قیادت نے کیا سوچ کے اس میں شمولیت اختیار کی ہے، کیا اس کے نتائج ہونے جا رہے ہیں، اس کے بارے میں شاید ابھی بات کرنا مناسب نہیں ہوگا. لیکن اس سے پہلے کہ آپ جائیں، دیکھیں 2-3 باتیں اور کرنی ہیں. ایک تو یہ جلدی میں، ورنہ تو میں اس کے اوپر پورا ایک سیگمنٹ کرنا چاہتا تھا. پاکستان میں آج کل میانمار کے وزیر خارجہ آئے ہوئے ہیں، اور کیا فین فیئر ہے، کیا ان کے استقبال ہو رہے ہیں، کیا ان کے ساتھ معاہدات جو ہیں اس کے اوپر دستخط ہو رہے ہیں. لیکن ایک مسلمان ملک کی حیثیت سے جو ایک نیوکلیر پاور ہے، جو دنیا کی پالیٹکس میں، دنیا کی سفارتکاری میں اب ایک مقام رکھتا ہے، کیا ہمیں یہ پوچھنا نہیں چاہیے تھا ان سے کہ یہ آپ نے روہنگن مسلمز کے ساتھ کیا کیا ہے؟ جو آفیشیل رپورٹس ہیں جس کے اوپر یونائٹڈ نیشن کی سٹیمپ ہے، 24,000 لوگوں کو آپ نے رuthlessly قتل کر دیا، 18,000 خواتین کی عزت زری کی گئی اور آپ نے ریپ کیا ان کو، آپ نے کشتیاں ڈبو دی ان کی پانی کے اندر. کوئی تذکرہ تو اس کا ہونا چاہیے تھا نا. ہم اتنے بڑے بنتے ہیں باقی مسلم کازز کے، تو یہ مسلم کاز نہیں ہے. یہ میرا سوال ہے، میں سوال پوچھ رہا ہوں پاکستان کی حکومت سے جو اس قسم کے فین فیئر کا حصہ بنی ہے، کیا انہوں نے روہنگن مسلم کے بارے میں کوئی بات کی ہے؟ آج بھی روہنگن مسلم کا کوئی سٹیٹس نہیں ہے، وہ دنیا کے مختلف علاقوں میں اس خطے کے اندر ریفیوجیز کے طور پر رہ رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان کا. تو میں نے کہا یہ موقع ہے، اس کو میں ضائع نہیں کرنا چاہتا. آئی وانٹ ٹو مینشن دس. ہمارے وزیر خارجہ صاحب کو جو پرائم منسٹر بھی ہیں، ان کو یہ ایشو اٹھانا چاہیے تھا تاکہ کسی قسم کی کوئی گارنٹی جو ہے وہ ان کی طرف سے جانب سے دی جاتی. بالکل بخاری صاحب، بین الاقوامی مسائل کی ہم بات کر رہے تھے. ایک معاملہ رہ گیا بخاری صاحب، ڈونلڈ ٹرمپ دوسرے ممالک کو ٹیرف کے تھرو بلیک میل کرتے ہیں. یہ سلسلہ بہت عرصے سے جاری ہے اور اب کینیڈا بھی اس کی زد میں آ چکا ہے، اور کینیڈا کو انہوں نے دھمکی دی ہے کہ چائنا کے ساتھ اگر کسی قسم کی فری ٹریڈ ڈیل کی گئی تو 100% ٹیرف لگے گا. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ کینیڈا کے پرائم منسٹر چائنا گئے تھے اور وہاں وہ معاہدوں پہ دستخط کر کے آئے ہیں، کچھ چھپی ہوئی بات نہیں ہے. ہاں، ٹرمپ کی کنزمپشن کے لیے اگر یہ کہہ دیا جائے کہ ہم نے کوئی فری ٹریڈ ڈیل نہیں کی ان سے، ہماری تو کچھ انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، یہ وقتی طور پر تو شاید یہ جواب سے گزارا ہو جائے گا. لیکن چائنا از ناؤ اے ریالٹی ایز فار ایز ٹریڈ ان دا ورلڈ از کنسرنڈ. ٹھیک ہے، دیئر فور چائنا کی ریچ اتنی ہے کہ ٹرمپ از ہیونگ سلیپ لیس نائٹس. دنیا کو ڈرا لیا اس نے ٹیرف سے. چائنا ڈرا، چائنا نے 4 اقدام کیے. ایک دفعہ ہم نے تفصیل سے یہاں بتایا تھا آپ کو ایک رات کے اندر، تو کیا گت بنی تھی ٹرمپ کی وہ ان کے سامنے ہے. تو یہ جو دھمکانا ڈرانا، یہ ٹرمپ کا ایک بہت سیکرٹ کارڈ ہے. کچھ ڈر جاتے ہیں، کچھ نہیں ڈرتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اب دنیا اس نہج پر پہنچ گئی ہے جہاں صرف ڈرا دھمکا کے. اگر یہ ممکن ہوتا تو نہ برطانیہ کا پرائم منسٹر چائنا کا دورہ کرتا، نہ کینیڈا کا پرائم منسٹر وہاں جاتا، اور نہ ہی یورپ اتنی جرت سے آنکھیں ڈال کے ٹرمپ کو اس کی اوقات یاد دلاتے. بالکل بخاری صاحب، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. پروگرام میں واپس آئیں گے ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا شو. بخاری صاحب، پاکستان T20 ورلڈ کپ میں جا رہا ہے یا نہیں، ابھی تک فیصلہ نہیں ہو سکا. آج بڑی امپورٹنٹ میٹنگ تھی محسن صاحب کی پرائم منسٹر صاحب سے، لیکن اس میں بھی کوئی ڈیسیجن نہیں آیا اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ اگلے جمعے یا پیر کو کوئی فیصلہ ہوگا. تو بخاری صاحب، مجھے یاد ہے کہ جب ابھی یہ سارا معاملہ ابھی زیر بحث بھی نہیں آیا تھا، ابھی صرف بنگلہ دیش نے اس حوالے سے ICC کو خط لکھا تھا، تو آپ نے تب بھی کہا تھا کہ پاکستان کو اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. دیکھیے 2 باتیں ہم جہاں تک حکومت پاکستان کے بنگلہ دیش کے اس فیصلے کا ساتھ دینے کا تعلق ہے، کوئی 2 رائے نہیں ہے کہ پاکستان ہے اسٹینڈ اٹس فیٹ، اور ہم نے بھرپور طریقے سے احتجاج بھی کیا ہے، اور اس کی ہائپ کو ہم ایک ایسی جگہ لے گئے ہیں جہاں کوئی بھی ہلکا فیصلہ جو ہے دیٹ ول بی اے لاس آف فیس. یعنی اس وقت جس طرح سے ذرائع سے کہا بھی جا رہا ہے، اور تب کچھ لوگ توقع کر رہے ہیں کہ شاید پاکستان جو ہے وہ ورلڈ کپ کھیلے گا، تو اس پوری ہائپ کا جو حکومت پاکستان نے بنائی، جو BJP نے بنائی، جو محسن نقوی نے بنائی، جو وزیر داخلہ نے بنائی،